बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डार हूँ। आज की अफसोसनाक खबर आपने सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे सुना होगा कि पेशावर जो फूलों का शहर है उसको एक मरतबा फिर दहशत गर्दी के निशाना बनाया गया, उसको खून से नहलाया गया है। और पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी है वो एक मरतबा फिर जो है वो अपना सर उठा रही है। इसको जो है वो मज़ीद कुचलने के लिए जो है वो हमें मुतहद होने की और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है उनमें मज़ीद तेज़ी लानी होगी और हुकूमत को जो है वो मज़ीद जो है वो मौसर अंदाज में जो है इसका मुकाबला करने के लिए जो है वो नेशनल एक्शन प्लान पे जो है वो अमल दरामद करना होगा। पिछले कुछ अरसे से जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी थी वो ख़त्म हो गई थी और हमारी फोर्सेस ने जो है वो इसके ख़िलाफ़ शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त ऑपरेशन किया था। लेकिन उसके बाद जो है वो हमारी जो है वो हुकूमत की तवज्जो जो है वो अपने मुखालफिन को कुचलने पे लगी हुई है। और ये पिछले जो 9 माह से हमारे ऊपर जो इम्पोर्टेड हुकूमत मसलत की गई है, ये जो है वो अपने मुखालफिन को कुचलने के लिए उनको कैसे दबाना है, किसको किधर से पकड़ना है, किसको मारना कुटना है, ये जो है वो इसके ऊपर लगी हुई है हमारी जो है वो वफाकी हुकूमत। तो आज दहशत गर्दी का एक अफसोसनाक वाक़या जो पेश आया, मस्जिद में ख़ुदकुश हमलावर ने जो है वो अपने आप को जो है वो उड़ाया है। तो इमाम मस्जिद समेत इस वक्त जो है ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक जो मेरे तक अभी इतला पहुँची है, इमाम मस्जिद समेत 48 अफराद जो है वो जाम शहादत नोश कर गए और 157 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी और लेडी रीडिंग अस्पताल में जो है वो एडमिट है। उनमें से ज़्यादातर जो है वो इंतहाई सीरियस कंडीशन में है। तो ये दहशत गर्दी का वाक़या जो है इसका होना, और आज एक और दहशत गर्दी का जो दूसरा वाक़या जो है उसको हमारी जो है वो फोर्सेस ने बचाया है। सीटीडी ने जो है वो एक कामयाब ऑपरेशन किया स्वाबी के इतराफ़ में, स्वाबी के इर्द गिर्द के इलाकों में। तो वहाँ पे जो उनको एक इंटेलिजेंस बेस्ड इतला मिली कि वहाँ पे दहशत गर्दी का जो है वो एक मनसूबा बनाया जा रहा है, दहशत गर्द मौजूद है। तो उन्होंने इंतहाई महारत के साथ और पेशा वराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए जो है वो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो है वो एक कामयाब ऑपरेशन किया, जिसमें उनको जो है वो कामयाबी मिली। पुलिस ने जो है वो अतराफ़ से जो है वो दहशत गर्दों के जो वो मरकज़ था, जो मकाम था जहाँ पे वो मौजूद थे, उसको जो है वो घेरे में लिया। और घेरे में लेने के बाद जो है पुलिस और दहशत गर्दों का तबादला हुआ। तो पुलिस की भारी नफरी जो है वो इस मौके पर और जो है वो अपनी फ़ोर्स को जो है वो मदद के लिए पहुंची। और वहाँ पे उन्होंने जब सारे इलाके को कार्डन ऑफ किया तो अब दहशत गर्दों को यकीन हो गया कि हम यहाँ से भाग नहीं सकते। तो दो ने जो है वो अपने आप को उड़ा लिया और तीसरा जो दहशत गर्द है उसको पुलिस ने जो है वो इंतहाई महारत और कामयाबी के साथ जो है वो अरेस्ट किया और उसको नामालूम मकाम पे जो है वो मुंतकिल किया। हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, पुलिस, आर्मी, एलीट फोर्स और जो सीटीडी है, ये इंतहाई कामयाबी के साथ इन्होंने माजी में जो है वो ऑपरेशन किए और बहादुरी के साथ जो है वो दहशत गर्दी का मुकाबला किया है। जहाँ पे इनको पता चलता है कि वहाँ पे आगे दहशत गर्द मौजूद है, आगे दुश्मन मौजूद है, तो वहाँ पे वो बहादुरी से लड़ते हैं और बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश भी करते हैं। हमारे जो है वो सिपाही, हमारे जो फोर्सेस के जो जवान हैं, तो वो जो है वो कामयाबी के साथ लड़ते हुए पुलिस के जो है पुलिस हो गई, एलीट फोर्स हो गई, सीटीडी हो गई, या हमारी जो पाक फ़ौज है, तो उन्होंने कामयाबी के साथ जो है वो पाकिस्तान की जो अवाम है उनकी जानो माल को महफूज बनाया। लेकिन कुछ अरसे से जो है वो हमारी जो गवर्नमेंट है उसने इस तरफ तवज्जो नहीं दी, वो सियासी तौर पे जो है वो अपने सियासी मामलात में लगे रहे। तो उन्होंने जो है वो इस तरफ तवज्जो नहीं, तो ये मसला फिर जो है वो सर उठा रहा है। पुलिस की जो है वो मौजूदगी में और पुलिस के घर में, पुलिस लाइन में जो है ये आज का वाक़या रूनमा हुआ है। तो ये कहाँ का जिहाद और कहाँ की ये जो है वो इस्लाम की जो है वो खिदमत हो रही है, बल्कि मुसलमानों को जो है वो मस्जिदों में उनका कत्लेआम किया जा रहा है, उनको शहीद किया जा रहा है। ये खुली दहशत गर्दी है, खुली ऐलान जंग है और ये खुली जो है वो बदमाशी है जो की जा रही है पाकिस्तानी अवाम के साथ जो है। इसमें जो इनके आका मौजूद है और यहाँ पे जो सहूलतकार बने हुए हैं, उनको ये हमने यकजा होकर खुला पैगाम देना है कि पाकिस्तानी कौम जो है वो पहले भी दहशत गर्दी के खिलाफ मुतहद हुई थी, उसने 70,000 से ज़्यादा कुर्बानियाँ दी थी और अपने मुल्क से इसको ख़त्म किया था। लेकिन अब हमें मुतहद होकर इसको जड़ से अपने मुल्क से ख़त्म करने का जो है वो अज़म करना होगा।
تو ذرا آتے ہیں دوسری خبر کی جانب کہ فواد چودھری صاحب کو ایک مرتبہ پھر آج جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا گیا ہے فیٹ کچہری میں، اور آج پھر جو ہے وہ ریمانڈ مانگا گیا، لیکن جج صاحب نے ان کا ریمانڈ جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا۔ وہ ان کا جو ہے وہ ریمانڈ جو ہے مسترد کر دی استدعا جو پولیس کی جانب سے کی جا رہی تھی۔ اور آج فواد چودھری صاحب نے جو ہے وہ بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے پچھلے 48 گھنٹوں میں ان کو جو ہے وہ گاڑی میں گھمایا جا رہا ہے، ڈالے میں ان کو پیچھے بٹھایا گیا، تو سردی کا موسم بھی، اور یقیناً ڈالے میں کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہوا بھی کافی زیادہ لگتی ہے، کافی جو ہے وہ زیادہ جو ہوا ہے وہ ڈالے کے پیچھے جو ہے وہ بندے کو لگتی ہے جو بیٹھا ہوا ہو۔ تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کے ساتھ وہ کتنا جو ہے وہ ان کو ٹیز کیا گیا، ان کو جو ہے وہ مینٹلی طور پہ ٹارچ کیا گیا۔ تو ان کی کوشش کی گئی کہ ان کی جو ہے وہ ایک ایسی تصویر بنائی جائے جس میں فواد چودھری نظر آئیں کہ فواد چودھری جو ہے وہ پریشان ہے، یا فواد چودھری جو ہے وہ گھبرائے ہوئے ہیں، یا فواد چودھری ڈرے ہوئے ہیں۔ تو ان کو فواد چودھری کی وہ والی کوئی بھی تصویر نہیں ملی۔ تو فواد چودھری صاحب کو آج جج صاحب نے پھر جوڈیشل ریمانڈ پہ جو ہے وہ جیل بھیج دیا۔ فواد چودھری صاحب کی جو بیل کی جو اپلیکیشن ہے وہ فائل ہو گئی، اور کل اس پہ جو ہے وہ ہیئرنگ ہونی ہے F9 کچہری میں۔ تو دیکھتے ہیں کل کیا بنتا ہے۔ فواد چودھری صاحب 1-2 دن میں جو ہے وہ بیل پہ جو ہے باہر آ جائیں گے۔ تو فواد چودھری صاحب کی آزادی سے لے کے فواد چودھری صاحب کی گرفتاری تک یہ جو ان کو سامنے رکھ کے جو وارداتیں ڈالی گئی ہیں پیچھے، ان میں دیکھ لیں آپ کہ ڈالر جو ہے وہ 35 روپے سے 36 روپے مزید مہنگا ہو کے جو ہے وہ 225 جو ہے وہ 255-60 پہ پہنچا، اور آج جو ہے وہ ڈالر انٹر بینک میں جو ہے وہ 272 روپے پہ پہنچ گیا، اور اوپن مارکیٹ میں جو ہے وہ 274 روپے تک جو ہے وہ ڈالر جو ہے سیل ہو رہا ہے۔ تو پیٹرول کو جو ہے وہ 35 روپے سے جو ہے وہ اس کو مزید مہنگا کیا گیا، اور 35 روپے اس میں مزید اضافہ کیا گیا پیٹرول میں، اور اب پیٹرول کی قیمت جو ہے 252 روپے، اور ڈیزل کی قیمت جو ہے 262 روپے ہے۔ تو مریم نواز صاحب جب سے تشریف لائی ہیں تو مریم نواز صاحب کو جو ہے وہ 35 توپوں کی سلامی دی گئی اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے۔ اور میرے ایک دوست، آج میں بیٹھا ہوا تھا ڈسکس کر رہا تھا، تو میرے دوست نے آج ایک پیارا جملہ جو ہے وہ بولا کہ ہمیں پاکستانیوں کو جو ہے وہ قومی ترانے کے پیچھے انہوں نے لگایا ہوا ہے پی ٹی ایم والوں نے، اور خود جو ہے یہ قومی خزانے کے پیچھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی وزنی اور بڑا معنی خیز جملہ ہے۔ تو ایک اور جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ شیخ رشید صاحب کی جو حویلی تھی اس کو وقف عملہ بورڈ نے جو ہے وہ سیل کر دیا تھا پولیس کے ساتھ مل کر، FIA کے ساتھ مل کر، اور شیخ رشید صاحب نے کوئی مزاحمت نہیں کی، بلکہ وہاں پہ وہ آئے، ان کے جو ہے وہ چاہنے والے آئے، اور انہوں نے سنگار پیا جیسے ان کی عادت ہے، جیسا شیخ رشید صاحب کا سٹائل ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ چلے گئے، اور انہوں نے عدالت سے رجوع کیا، اور آج شیخ رشید صاحب کو جو ہے وہ وہاں سے ریلیف مل گیا، کیونکہ شیخ صاحب جب حکومت میں ہوتے ہیں تو ساری لال حویلی ان کے پاس ہوتی ہے، اور جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ایک حویلی کا حصہ جو ہے وہ ان کے پاس ہوتا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ اس پہ قبضہ کیا جاتا ہے۔ تو شیخ صاحب جو ہے دیکھتے ہیں اس معاملے میں آگے کیا بنتا ہے۔ تو ایک جو پٹیشن ہے وہ PTI نے پنجاب ہائی کورٹ میں دائر کر رکھی ہے، اس پہ آج سماعت ہوئی ہے کہ الیکشن کی تاریخ دی جائے۔ اس پہ آج عدالت نے ریمارکس دیے ہیں کہ عدالت جو ہے وہ جمہوریت کا اور آئین کا جو ہے وہ دفاع کرے گی، اس کا تحفظ کرے گی، اور الیکشن جو ہے وہ اپنی مقررہ ڈیٹ پر ہی ہوں گے۔ تو اس سلسلے میں ہیئرنگ ہوئی ہے، ہیئرنگ پہ جو ہے وہ پازیٹیو چیزیں وہ PTI کے حق میں جو آئی ہیں اور PDM کے جو خلاف ہوئی ہیں، تو اس پہ جو ہے وہ مزید جو ہے آگے ڈیولپمنٹ کیا ہوتی ہے اس پہ بھی آپ کو جو ہے وہ آگاہ کریں گے۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی اور اپنی آنکھیں اور اپنے کان کھلے رکھے، کیونکہ دہشت گردی جو ہے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پاکستان میں سر اٹھا رہی ہے، اور آپ اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے پیاروں کا بھی رکھیں، اور آپ جہاں بھی رہیں محفوظ رہیں، اپنا خیال رکھیں اپنے اس چینل کا بھی، اور آنے والی نئی ولاگ میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔